अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अमेरिका से आए हुए कांग्रेसमैन का जो वफ्द है, अब तक उनकी मुलाकातों के हवाले से कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। इमरान खान साहब से मुलाकातों का मामला, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़ा फैसला किया है, क्या तफसीलात हैं वो भी आपको बताऊंगा। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग में वो भी आपसे शेयर की जाए। सबसे पहले अमेरिका से जो कांग्रेस के अरकान का वफ्द आया हुआ है, उनकी पाकिस्तान में मुख्तलिफ लोगों से मुलाकातें हो रही हैं। ये 3 रुकनी वफ्द है। अब तक इनकी जितनी भी मुलाकातें हुई हैं, ये मैं आपको खबर दे रहा हूं, अब तक इनकी जितनी भी मुलाकातें हुई हैं वो हुकूमत पाकिस्तान के आशीर्वाद से हुई हैं। एहसन इकबाल साहब से इनकी मुलाकात हुई, अगर कोई और भी इनकी एंगेजमेंट हुई है, वो अब तक जितनी भी एंगेजमेंट हुई है वो हुकूमत पाकिस्तान के आशीर्वाद से हुई है, और हुकूमत पाकिस्तान को उस पर किसी किस्म की कोई तशवीश नहीं है। जब ये वक्त पाकिस्तान आ रहा था, एक हाइप क्रिएट की जा रही थी कि ये लोग जेल भी जाएंगे, हो सकता है कि इमरान खान साहब से भी मुलाकात करें, इससे भी मुलाकात करें, उससे भी मुलाकात करें, लेकिन अब तक इन्होंने कोई भी ऐसी एंगेजमेंट नहीं की जिसकी वजह से हुकूमत वक्त को, शहबाज जरदारी हुकूमत को कोई तशवीश हो। ये मैं दोबारा रिपीट करता हूं, अब तक इन्होंने कोई ऐसी एंगेजमेंट नहीं की, और गालबन आज इन लोगों ने वापस चले जाना है। अच्छा, एक जो बड़ी खबर है वो ये है कि एक इनकी एंगेजमेंट ऐसी थी, एक इनकी मुलाकात ऐसी थी जो इन्होंने डिसाइड किया कि ये मुलाकात करेंगे, इन लोगों से भी हम मिलेंगे, एंगेजमेंट करेंगे। लेकिन जब ये लोग इस्लामाबाद आए तो इस्लामाबाद में अमरीकी एम्बेसी ने इनको उसके ऊपर कहा कि आपको ये एंगेजमेंट नहीं करनी चाहिए। हो सकता है कि हुकूमत पाकिस्तान को ये एंगेजमेंट जो है नागवार गुजरे, तो इन्होंने एम्बेसी की जो भी एडवाइस थी उसको माना और वो एंगेजमेंट भी कैंसिल कर दी। जी हाँ जी, मैं आपसे दोबारा ये खबर शेयर कर रहा हूं कि एक इनकी बड़ी इंपॉर्टेंट एंगेजमेंट थी जिसके अंदर अगर कुछ बातें होती तो हो सकता है कि हुकूमत वक्त को तशवीश हो सकती थी, शहबाज जरदारी हुकूमत को तशवीश हो सकती थी। तो इन कांग्रेस के अरकान ने वो मीटिंग, अपनी वो एंगेजमेंट कैंसिल कर दी, और अब तक इनकी जितनी भी एंगेजमेंट्स हुई हैं उस पर हुकूमत वक्त को किसी किस्म की कोई तशवीश नहीं है। वो बड़े कंट्रोल्ड तरीके से हुई हैं, और ये वक्त वापस जाके वहां पे क्या बात करता है वो मुझे नहीं पता, लेकिन ये खबर मैं आपको दे रहा हूं कि इनकी एक ही एंगेजमेंट ऐसी थी, एक ही मीटिंग ऐसी थी जिसके हवाले से कोई तहफुजात हो सकते थे पाकिस्तान की हुकूमत को, वो इन्होंने मीटिंग कैंसिल कर दी। अब ये मैं नहीं कह रहा कि ये जाके वहां पे हुकूमत वक्त के हवाले से सारे अच्छे की रिपोर्ट देंगे और ये और वो, लेकिन मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूं कि वो जो बड़े बड़ी बातें की जा रही थी कि ये जेल भी पहुंच जाएंगे तो ये उससे भी मिलेंगे, ये उससे भी मिलेंगे, वैसा कुछ नहीं हुआ। इमरान खान साहब से मुलाकातों के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी ने एक फैसला किया है। गुज़िश्ता रात 10 बजे के करीब गालिबन इनका ये इजलास हुआ जिसमें मुख्तलिफ लोगों ने शिरकत की। उसमें काफी बहस वगैरह भी हुई, काफी बातें हुई, और आपको पता है इसमें ऑनलाइन लोग शिरकत करते हैं, तो मुख्तलिफ जो भी वहां पे शख्सियात थी उनकी बहस वगैरह भी होती रही। लेकिन अब शेख वकास अकरम साहब ने इसका इलामिया जारी किया, और इस इलामिया के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिटिकल कमेटी है उसने ये फैसला किया है कि इमरान खान साहब से जो मुलाकातों का मामला है, ये जो कमेटी है, एक 5 रुकनी उन्होंने कमेटी बना दी है, और वो कमेटी मुतफिका तौर पे ये फैसला करेगी कि इमरान खान साहब की जुमेरात के रोज किससे मुलाकात होगी, और जहां तक मुमकिन हो एक मीटिंग में जो है ना, अगली मीटिंग की फहरिस्त इमरान खान साहब से मंजूर करवा ली जाएगी। फहरिस्त खान साहब के नामजद 3 फोकल पर्संस गौहर अली खान, सलमान अकरम राजा और इंतजार पंजोता में से किसी एक की तरफ से भी जेल हकाम को अरसाल की जा सकती है। ये तरीका चेयरमैन इमरान खान साहब की हिदायत और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक है। जनाब शेख वकास अकरम साहब ये कह रहे हैं, जो इलामिया जारी किया गया है पॉलिटिकल कमेटी का, वाज़ेह किया गया है कि फहरिस्त के अलावा कोई भी फर्द चेयरमैन इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करेगा। लेकिन अगर जो किसी को नहीं मिलने दिया जाता, अगर 5 नाम जाते हैं और एक को नहीं मिलने दिया जाता, तो बाकी 4 एज एहतजाज तो वो अपना रिकॉर्ड करवाएंगे, लेकिन वो खान साहब से मिल लेंगे। अगर कोई शख्स इस फहरिस्त के अलावा जाके खान साहब से मिलेगा तो वो पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी होगी और उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और अगर किसी शख्स की मुलाकात नहीं करवाई जाती तो फिर तौहीन अदालत की पिटीशन वगैरह भी दायर की जाएगी। लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट यहां से शुरू होता है। अल्लामा अज़ीम वो लिखते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के हुकूमती ओहदेदारों को इस हवाले से इस्तिस्ना हासिल होगा, और वो किसी भी दिन और किसी भी वक्त चेयरमैन इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए आजाद होंगे। मतलब बैरिस्टर सैफ हो जाएं, अली अमीन हो जाएं, जो दीगर मोअज़्ज़िज़ शख्सियात हैं जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से है, वो किसी भी टाइम जो है उनकी मुलाकात हो सकती है। अगर वो जाके मुलाकात करते हैं तो उसके ऊपर कोई पार्टी डिसिप्लिन जो है वो लागू नहीं होगा। उसके साथ साथ उन्होंने ये भी लिखा है कि जनाब किसी भी वक्त चेयरमैन इमरान खान साहब से वो मुलाकात के लिए आजाद होंगे,
اور اس کے لیے 5 رکنی کمیٹی کی فہرست کی پابندی بھی لازم نہیں ہوگی. یعنی اگر یہ کمیٹی جو انتظار پنجوتا صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب، بیرسٹر گور صاحب پہ مشتمل ہے، وہ 5 بندوں کے نام بھیجتی ہے تو ان کی ملاقات نہیں کروائی جاتی، لیکن خیبر پختونخوا حکومت کا بندہ کوئی جا کے مل لیتا ہے تو ان کے اوپر پارٹی ڈسپلن لاگو نہیں ہوگا. ہاں، اگر ان 5 بندوں کے علاوہ جا کے کوئی خان صاحب کو مل لیتا ہے تو اس کے اوپر پارٹی ڈسپلن جو ہے وہ لاگو ہو جائے گا. تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. جب سے خیبر پختونخوا میں وہ معدنیات والے بل کا معاملہ چل رہا ہے، اس کی وجہ سے کافی زیادہ افواہیں بھی گردش کر رہی ہیں. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب کی جو ملاقاتیں ہیں وہ اس لیے روکی جا رہی ہیں تاکہ اس بل کے اوپر ان سے ڈسکشن نہ ہو سکے. اب مراد سعید صاحب نے بھی اس کے اوپر ایک ٹویٹ کی ہے اور بنیادی طور پہ انہوں نے جو بات کی ہے کہ اس بل کو ہمیں اس طرح منظور نہیں کرنا چاہیے، فی الحال اس کو ہمیں منظور نہیں کرنا چاہیے، اور بہت ساری جانب سے اس قسم کی آوازیں آ رہی ہیں. ایک جماعت کے اندر یہ موقف ہے کہ یہ جو سارا نظام چل رہا ہے اس میں ہمیں عمران خان صاحب کو جب تک ریلیف نہیں ملتا، جب تک ان کو رہائی نہیں ملتی، ہمیں اس نظام کا حصہ نہیں بننا چاہیے. ہمیں کوئی بھی ایسے معاملات، کوئی بھی ایسا بل اس کو آگے نہیں بڑھانا چاہیے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ جو حکومت چل رہی ہے، یہ جو نظام چل رہا ہے، یہ کیا قاعدے اور قانون کے مطابق چل رہا ہے؟ کیا یہ عدالتوں کے فیصلے مان رہے ہیں؟ کیا یہ ہماری ملاقات اس طرح کروا رہے ہیں؟ کیا یہ نظام جو ہے وہ کسی قاعدے اور قانون کے تحت چل رہا ہے، یا پھر جب ان کی مرضی ہوتی ہے تو یہ عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیتے ہیں، جب ان کی مرضی ہوتی ہے تو یہ جلسے کی اجازت دیتے ہیں، جب ان کی مرضی ہوتی ہے تو یہ جلسے کی اجازت نہیں دیتے؟ تو ایک سوچ جماعت کے اندر یہ ہے کہ جب یہ خود ہی کچھ نہیں چلاتے کسی قاعدے اور قانون کے مطابق، تو یہ بار بار کہنا کہ جناب ملکی تو نظام تو چلانا ہے، ہمیں اس نظام کا حصہ بننا ہے، ہم الیکٹڈ ہیں، ہماری اسمبلی ہے تو ہمیں یہاں سے بل بھی پاس کرنا پڑے گا، دیگر چیزیں بھی کرنی پڑیں گی. تو یہ باتیں جو ہیں یہ کوئی وزن نہیں رکھتی، کیونکہ جب وفاق ہی اس معاملے میں سنجیدہ نہیں ہے، وہ ہمارے کوئی پولیٹیکل رائٹس ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ ہمارے ڈیموکریٹک رائٹس ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ ہمارے چیئرمین سے ایون کہ اس کے خاندان والوں کی، اس کی بہنوں کی ملاقاتوں میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں، ہمیں کسی جلسے جلوس کی اجازت نہیں دیتے جس قسم کی وہ قانون سازی کر رہے ہیں. ایسے ماحول کے اندر ہمیں کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس سے یہ تاثر جائے کہ نظام جو ہے وہ نارمل طریقے سے چل رہا ہے. تو ایک تو یہ بالکل واضح رائے ہے جماعت کے اندر کہ اس بل کو پاس نہیں کرنا چاہیے. ہمیں لوگوں نے ووٹ اس لیے نہیں دیا کہ ہم یہاں پہ آ کے قانون سازیاں کریں، ہم آ کے یہاں پہ یہ سب کچھ کریں. ہمیں لوگوں نے ووٹ دیا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اور اپنے مینڈیٹ کی واپسی کے لیے. دوسری سوچ یہ ہے جماعت کے اندر کچھ لوگ اس کے اوپر بضد ہیں کہ جناب ہماری حکومت ہے، ہم نے نظام کو چلانا ہے، اس وجہ سے یہ ساری چیزیں تو ساتھ ساتھ چلتی رہیں گی. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم ناراض ہو کے بیٹھ جائیں، اب لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا ہے، صوبے کے نظام کو چلانا ہے، آگے بہت سارے معاشی مسائل ہیں، دیگر چیزیں ہیں. تو دوسری سوچ یہ ہے. اور جو ورکر کی سوچ ہے وہ بالکل واضح ہے، وہ آپ کو سوشل میڈیا پہ بھی نظر آتی ہے، اگر عام لوگوں سے بھی آپ بات کریں وہاں پہ بھی وہ بالکل آپ کو واضح طور پہ نظر آتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی جب تک عمران خان صاحب رہا نہیں ہوتے اس طرح کا کوئی بڑا فیصلہ خیبر پختونخوا کی حکومت کو نہیں کرنا چاہیے. اتنی ان کو کون سی جلدی ہے، اتنی ان کو کون سی آفت آئی ہوئی ہے کہ یہ اس کو منظور کرنا چاہتے ہیں؟ ایسا کیا ہو جائے گا 6 مہینے کے اندر یا سال کے اندر؟ کون سی ایسی بات ہو جائے گی؟ 2 سال سے آپ کا لیڈر اندر بند ہے، اس سے کبھی ملواتے ہیں کبھی نہیں ملواتے. نظام کی حالت یہ ہے کہ آج تک عمران خان صاحب کو کسی کھلی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، جب سے ان کو ڈیالہ میں بھیجا گیا، جب سے ان کو جیل میں بھیجا گیا. تو اگر حکومت اس طرح معاملات چلا رہی ہے تو ہم کیوں پھر اس نظام کا حصہ بنے؟ تو یہ 2 کنفلکٹنگ اس وقت آراء ہیں جماعت کے اندر، اور ورکر جو ہے اس آراء کے ساتھ ہے، اس رائے کے ساتھ ہے کہ ہمیں جو ہے کسی قسم کی کوئی قانون سازی نہیں کرنی چاہیے. اور اس میں بہت سارے دیگر جو ان کے لیڈران ہیں ان کی بھی یہی رائے ہے، جس میں مراد سعید صاحب ہیں، دیگر جو ہاکس جن کو آپ کہہ سکتے ہیں. اور دوسری جانب کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جناب نہیں، ہمیں اس کے اوپر قانون سازی کرنی چاہیے، جس میں علی امین گنڈا پور صاحب بھی ہیں، حکومت کے لوگ بھی ہیں. تو حکومت کی اپنے مسائل ہوتے ہیں، حکومت کے اپنے چیزیں ہوتی ہیں، انہوں نے نظام کو بھی چلانا ہے. تو اس وجہ سے وہ شاید بہت ساری انفارمیشن سے پریوی ہوتے ہیں. جو دیگر لوگ جو اپوزیشن کر رہے ہیں ان کو وہ چیز میٹر نہیں کرتی. اپوزیشن کرنا بڑی آسان ہوتی ہے، حکومت کرنا تھوڑا سا جسے آپ کہتے ہیں مشکل کام ہوتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جہاں پہ آپ کو ہر جگہ پہ مختلف مسائل وغیرہ نظر آتے ہیں، ایون کہ ان کے جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں ان کے ساتھ جو کچھ ہوا آپ کو یاد ہوگا، سپریم کورٹ تک وہاں پہ کیس چلا، سماعت ہوئی، کچھ لوگ آ گئے، انہوں نے کہا کہ ہم فاؤنڈنگ ممبرز ہیں، ہمیں ان الیکشنز میں حصہ نہیں لینے دیا گیا. بعد میں سے ان میں سے کتنے
फाउंडिंग मेंबर्स ने जिनकी पटिशन के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान लिया गया, उनमें से कितनी मोअज़्ज़िज़ शख्सियात ने इलेक्शन लड़ा, कितनी दफा उन्होंने एहतजाज किया, कितनी दफा उन्होंने इमरान खान साहब की रिहाई के ऊपर कोई बात की, वो मुझे नहीं पता। लेकिन मैं सिर्फ ये खबर आपके साथ इसलिए शेयर कर रहा हूं कि जो आज की खबर है, गुज़िश्ता रोज की जो खबर है, लेकिन अब उसको आज की खबर आप इस तरह कर सकते हैं, जो आज के माहौल के अंदर सब कुछ हो रहा है। एक तरफ तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के साथ ये सब कुछ हो रहा है, दूसरी तरफ खबर आई कि जी पीपल्स पार्टी का इलेक्शन भी हो गया, नए ओहदेदार भी सामने आ गए। ये सामने आप देख सकते हैं, बिलावल मेंटेन्स पार्टी के जो हेड की पोजीशन पीपल्स पार्टी ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवा दिए हैं। ये सामने आपको खबर नजर आ रही है, ये कल से खबर गर्दिश कर रही है कि जी पीपल्स पार्टी के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस भी हो गए, लोगों को ओहदे भी मिल गए। उसके ऊपर ना किसी ने आईब्रो रेज किया, ना किसी ने पूछा कि जनाब किस जगह पे ये जो है पार्टी के इलेक्शन हुए, किसने करवाए, कितने लोग इसमें शामिल थे। पर एनीवे एलामिया जारी कर दिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इंट्रा पार्टी इंतखाबात आज मोरखा 12 अप्रैल 2025 को सेंट्रल सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद में मुनक्किद हुए। पार्टी आइन के मुताबिक मंदरजा झेल ओहदेदारान को 4 साल के लिए मुंतखब किया गया है। बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन बन गए हैं, हमायूं खान सेक्रेटरी जनरल बन गए हैं, नदीम अफजल चंद जो हैं वो सेक्रेटरी इतलात बन गए हैं, आमना प्राचा जो हैं वो सेक्रेटरी फाइनेंस बन गई हैं। तो ये कितना बड़ा इज्तिमा था, कितने लोग इसमें आए, कितने लोगों ने इसमें वोट डाला, मुझे नहीं पता, पर जनाब ये हुआ है और ये अब वो जमा करवा देंगे इलेक्शन कमीशन में, और इसमें कोई मसला भी मुझे लगता नहीं है कि इलेक्शन कमीशन के अंदर इस हवाले से कोई मसला हो। जिसे मैं अर्ज कर रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज इस वक्त इमरान खान साहब की रिहाई है, और इमरान खान साहब के अलावा उनको जमात के अंदर कोई भी उस तरह इस वक्त लीडर नजर नहीं आता। अब जमात के अंदर बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी चीजें हो रही हैं। सलमान अकरम राजा साहब जो है बड़े जबरदस्त किस्म की बातें करते हैं, दीगर दोस्त हैं वो भी बड़े अच्छे तरीके से सारा निजाम चला रहे हैं, लेकिन वो जो एक खिला है खान साहब के जेल में अंदर होने की वजह से वो किसी तरीके से पुर नहीं हो सक रहा, और उस खिला की जो है कमी वो पूरी जमात को महसूस होती है, और खासतौर पे उनके वर्कर को। इसी वजह से वो इनसे एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा कि ये कोई ऐसा काम करें या कोई इतनी मंसूबे शुरू कर दें, वो कर दें। गुज़िश्ता रोज भी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक कन्वेंशन हो रहा था, वहां पे भी वर्कर इमरान खान साहब का बड़ा पोस्टर लेके आ गए, जिससे लगता है इस तरह है कि जैसे खान साहब जो है वो कुर्सी के ऊपर बैठे हुए, और उनको उन्होंने स्टेज के ऊपर उस पोस्टर को या उस वो जो भी उन्होंने एक तरह से बनाया हुआ था, उनकी मुजस्मा आप कह लें, जो भी उसको कह लें, तो वो वहां पे रख के वो पूरा वहां पे कन्वेंशन करते रहे। तो एक वाज़ेह पैगाम है कि उनकी तरफ से तो यही कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब की रिहाई आप करवाएं, जिसका आपको मैंडेट मिला है, आपको गवर्नर्स का मैंडेट नहीं मिला। अली अमीन साहब को इमरान खान साहब ने वजारत आला भी इसलिए दी कि उनके हवाले से कहा जाता है कि वो हॉक हैं, बड़ी सख्त बात करते हैं, और वो एहतजाज करवाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। तो यही सारा तासुर था जिसकी वजह से उनको वज़ीर आला बनाया गया, और यही वो चीज है जो अली अमीन से उनका वर्कर एक्सपेक्ट करता है, और जब क्रिटिसिज्म वगैरह भी होता है तो वो भी इसी वजह से होता है। दूसरी जानिब कायदे नून लीग जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब लंदन पहुंच गए हैं। उनके लंदन पहुंचने के ऊपर वहां पे काफी एहतजाज वगैरह भी हुआ, मुख्तलिफ किस्म के नारे लगे, उनके हक में नारे लगे, कुछ नामुनासिब नारे उनके खिलाफ भी लगे वहां पे, और पुलिस पर आई और काफी वहां पे रौनक लगी रही। एवन फील्ड की रौनकें बहाल हो गई। शयान अली और दीगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिंपथाइजर्स या उनके सपोर्टर वगैरह हैं वो भी आपको वहां पे नजर आए। तो वो सारी वहां पे सारा दिन फुटेजेस वगैरह वहां से आती रही और काफी कुछ वहां पे होता रहा। तो आप देखते हैं कि कितने दिन मियां साहब लंदन में क्याम करते हैं और वहां से वापसी उनकी कब होती है। ARY न्यूज ने गुज़िश्ता रोज रिपोर्ट किया कि नून लीग के एक रहनुमा है खुर्रम भट्ट साहब बरतानिया में, उन्होंने जो नोबल पीस प्राइज मिलता है वो जो कमेटी नाम तजवीज करती है, अनाउंस करती है, उनको कुछ दस्तावेजी सबूत अरसाल किए हैं इमरान खान साहब के खिलाफ कि इनको नोबल पीस प्राइज नहीं मिलना चाहिए। और क्यों नहीं मिलना चाहिए, ये वजूहात हैं। अब मेरे लिए ये थोड़ी सी चीज जो है वो कंफ्यूजन क्रिएट कर रही है, क्योंकि पहले तो हमें ये बताया जा रहा था कि उनका तो नाम ही तजवीज नहीं हुआ, उनका तो नाम आया ही नहीं है। जिस तरह मैंने पहले भी बड़ी डिटेल के साथ एक वीडियो बना के आपके साथ शेयर किया था कि जब किसी भी शख्स का नाम तजवीज किया जाता है नोबल पीस प्राइज के लिए, वो दुनिया की कोई ताकत नहीं बता सकती कि इसका नाम किया गया है या नहीं किया गया। लेकिन यहाँ पे लोगों ने दावे किए कि जी उनका नाम नहीं किया गया, और उसमें बहुत सारे सिंपथाइजर्स हुकूमत के और हुकूमती जमातों के थे। लेकिन अब ये एक इंटरेस्टिंग चीज सामने आई है कि नून लीग के एक रहनुमा और नोबेल पीस प्राइज कमेटी को
चीजें भेज रहे हैं, सबूत भेज रहे हैं कि इमरान खान को ये इनाम मत देना, तो भाई अगर उनका नाम ही तजवीज नहीं हुआ तो फिर ये सबूत भेजने की क्या जरूरत है? इट मीन्स कि इनको भी नहीं पता होगा कि नाम तजवीज हुआ या नहीं हुआ। जिस तरह मैंने आपको बताया था, ये जो नोबेल पीस प्राइज के लिए जिसका भी नाम तजवीज किया जाता है वो नाम कोई आप शेयर नहीं कर सकते। हाँ, वो नोबेल पीस प्राइज कमेटी आपको ये नहीं बता सकती कि इस बंदे का नाम दिया गया है या नहीं दिया गया। 50 साल तक, 50 साल के बाद ये इंफॉर्मेशन रिलीज की जाती है। हाँ, अगर कोई शख्स खुद कोई नाम तजवीज करता है, हो सकता है वो शेयर कर दे, तो वो ये बता सकता है कि मैंने इसका नाम तजवीज किया है, लेकिन ये कोई भी दावा नहीं कर सकता कि इसका नाम तजवीज नहीं हुआ, क्योंकि 3000 से ज्यादा एक्सपर्ट्स हैं जो नाम तजवीज करते हैं। आप कैसे सबसे बात करेंगे? और जो नाम आते हैं वो 50 साल तक कॉन्फिडेंशियल है, तो ना ही नोबेल पीस प्राइज जो कमेटी है वो ये बता सकती है कि नाम तजवीज नहीं हुआ। अगर कोई शख्स तजवीज करता है तो वो जरूर बता सकता है कि जी मैंने इसका किया और माजी में इसकी मिसालें मौजूद हैं। लेकिन जो शख्स ये दावा कर रहा है कि जी किसी का नाम, इस शख्स का नाम या उसका नाम तजवीज नहीं हुआ, तो उसमें ज्यादा वजन नहीं है। अगर कोई ये कह रहा है कि मैंने ये तजवीज कर दिया है तो उसमें ज्यादा वजन है। मैंने ये आपको पहले भी बताया था, यहाँ पे दावे किए गए कि जी उनका तो नाम तजवीज ही नहीं किया गया। अब ये बताया जा रहा है कि नून लीग के एक रहनुमा ने नॉर्वे में नोबेल पीस जो इंस्टीट्यूट है उनसे राब्ता कर लिया है और इमरान खान साहब के खिलाफ सबूत भेज दिए हैं। साइना कानी साहब ने एक ट्वीट की हुई है, मैं जरा आपको पढ़ के सुनाता हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट ट्वीट है ये। जिंदगी में कई मुल्कों के सरबराहाने हुकूमत और ममलिकत से मिलने का मौका मिला। ताकतवर और तरक्की याफ्ता मुल्कों के लीडरों में अमूमन आजिज़ी और नरम कलामी देखी। गरीब और पसमानदा ममालिक के हुक्मरानों को नापसंदीदा बातों पर चीखते चलाते या अपने स्टाफ की डांट डपट करते पाया। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात उन्होंने की है। अच्छा, ये चीज अगर आप देख लें कि आपको जो इस तरह के ममालिक हैं उसमें आपको मुख्तलिफ जो लोग हैं जो वो ऊपर जाते हैं या जिस भी जगह पे बैठे होते हैं, आपको उनके रवैयों में तलखी नजर आएगी। चाहे वो दानिश्वर है, वो ऐसे बैठा होगा कि जैसे वो जनाब पता नहीं इसको किसी से इसने बात की है, कोई इससे बात करेगा तो ये आगे से उसको काट खाएगा। ऐसे मुंह, कोई साफी है तो ऐसे मुंह बना के बैठा हुआ है कि जैसे कि दुनिया का सबसे जनाब अक्लमंद आदमी वो है। तो अजीब किस्म की जो है ना रौनक आपको नजर आती है हर शोबे के अंदर। चाहे आप एकेडेमिया में चले जाएं, कोई प्रोफेसर है तो वो स्टूडेंट से ऐसे बात करेगा कि जैसे ये कीड़े मकोड़े हैं। आप दुनिया में कहीं पे भी चले जाएं, अच्छी यूनिवर्सिटियों में पढ़ें, लोग आपसे इंटरेक्ट करते हैं, अच्छे तरीके से बात करते हैं। जो वहां का पढ़ा लिखा तबका होता है वो ज्यादा आपको हम्बल नजर आता है। लेकिन यहाँ पे जितना पढ़ा लिखा हो वो उतना बेवकूफ हो जाता है, वो उतना जो है वो यहाँ पे तो सियासतदान ऐसे होते हैं कि वो ऐसे मुंह चढ़ा के बैठे होते हैं कि जैसे मैंने किसी से बात नहीं करनी। दुनिया में ऐसा नहीं होता। किसी भी जगह पे आप सियासतदान को एंगेज करें तो वो आगे से आपसे सही तरीके से बात करता है। लेकिन जो मुल्क ऐसे होते हैं जहां पे गुर्बत होती है, पसमानदगी होती है, इनके हुक्मरानों के अंदर एक अजब किस्म की रौनक भी होती है, अजब किस्म का इनका रवैया होता है। हकानी साहब की ये जो ऑब्जर्वेशन है, मैं इससे 100% एग्री करता हूं। मैंने मुख्तलिफ जगहों पे देखा है, इस चीज को खुद भी नोट किया। लेकिन एक और चीज भी है, जितने गरीब ममालिक के सरबराहान होते हैं, इंपॉर्टेंट शख्सियात होती हैं, उन्होंने जनाब महंगे महंगे कपड़े पहने होंगे, अजब वो कॉम्प्लेक्स का शिकार होंगे। जनाब वो कोई जूता पहना होगा तो उसके ऊपर भी 2-3 लोहे से लफ्ज बने होंगे। मतलब इससे ज्यादा कोई हल्का बंदा हो सकता है कि जिसके यहाँ पे भी डिजाइन बना हो, पता लगे जी मैंने 2 लाख की ये चीज पहनी है, मैंने 1.5 लाख की ये चीज पहनी है, मैंने 1 लाख की बेल्ट पहनी है, 2 लाख का मैंने जूता पहना है। यू हैव टू बी, मतलब कि आप बहुत ही कोई सतही जहनियत के होंगे ना अगर आपने दुनिया को इस चीज से इंप्रेस करना है कि जनाब मैंने कपड़े पे क्या पहने हुए। तो ये चीज आपको नजर आती है। अगर आप जाके देखें, यूरोप के अंदर देखें, आपको ये चीज नजर आएगी। जो गरीब ममालिक के सियासतदान आए हुए हैं, उनके अफसरान आए हुए हैं, ब्यूरोक्रेट्स आए हुए हैं, यहाँ पे पुलिस अफसरों को आप देखें, यहाँ पे आप ब्यूरोक्रेट्स को देखें, उन्होंने डिजाइनर कपड़े पहने, रोलेक्स की घड़ी पहनी होगी। कोई सोच सकता है कि न्यूयॉर्क का कोई पुलिस चीफ जो है वो महंगी घड़ी पहने, या बर्तानिया का कोई पुलिस अफसर जो है वो महंगी घड़ी पहन के ड्यूटी पे आयो, यहाँ पे घड़ियां पहन के, चीजें पहन के ऐसे जो है हुक्मरान फिर रहे होते हैं उस मुल्क के अंदर जहाँ पे 45% बच्चों के पास खाने की रोटी नहीं है। तो ये अजब किस्म की आपको एक चीज नजर आती है, और ये ज्यादातर उन ममालिक के अंदर आपको नजर आती है कि जहाँ पे अवाम बेचारी की कोई हालत नहीं, लेकिन हुक्मरान जो है वो प्रोटोकॉल भी इंजॉय कर रहे हैं। उनके नखरे इतने हैं कि जी पहले जो है वो खाना पहले गर्म हो जाए, वो पहले वहां पे
پہ جا کے یہ ہو جائے. یہاں پہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جی پہلے جا کے گاڑی میں اے سی آن کر دیں, کیونکہ صاحب نے آنا ہے, سرکاری پٹرول اس میں لگتا ہے, تو اے سی پہلے گاڑی میں آن ہو جائے, تو وہ جب وہ آئیں گے تب تک وہ گاڑی بالکل ٹھنڈی ہو. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ عوام سے کتنے کٹے ہوئے لوگ ہیں, عوام سے یہ کتنے دور لوگ ہیں. اور آپ کو بہت ساری ایسی مثالیں ملتی ہیں. میں نے پہلے بھی شاید ایک ولاگ کے اندر آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ ایک زمانے میں ایک بینک میں کام کرتا تھا برطانیہ میں. یہ آج سے 21-22 سال پرانی بات ہے. تو میں اس بینک میں تھا, تو ایک دن انہوں نے میری ڈیوٹی لگا دی کہ جناب آپ جو کیش آ رہا ہوتا ہے نا اس کو بھی دیکھیں کہ کس طرح ہے, تاکہ آپ کو پتا چلے. ہم نارملی ہوتے تھے باہر, جس کو پرسنل بینکر کہتے ہیں, لوگوں کو کوئی گائیڈ کرنا, یہ وہ سارا اس ٹائپ کی چیزیں نا. تو جس دن وہ میں ادھر تھا تو وہاں پہ کیشیئر پہ تو ایک صاحب آئے اور انہوں نے کوئی کافی پیسہ جمع کروانا تھا, اور پھر اگلے دن انہوں نے کوئی پیسہ نکلوانا تھا, اور انہوں نے وہ پہلے پیسہ دیا, پھر انہوں نے کہا کہ جی وہ پیسہ نکالنا ہے. تو وہ ان کا تعلق جو ہے ایک افریقہ کے ایک ملک نائجیریا سے تھا. تو اب جب اتنا پیسہ آئے, جتنی بڑی وہ رقم تھی, اس کے اوپر آئی ڈی وغیرہ چاہیے ہوتی ہے کہ جناب اتنی بڑی رقم آپ نے کیا کرنی ہے. پھر آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کل آپ کو دوبارہ وہ رقم چاہیے, انہوں نے کوئی چیز لینی تھی کہ کیا چکر تھا. تو انہوں نے اپنی جو آئی ڈی دی, تو اس نائجیریا کا پاسپورٹ تھا, اور یہ میں آپ کو حلفاً بتا رہا ہوں, اور اس کے اوپر جو ان کی تصویر لگی ہوئی تھی وہ وگ لگی ہوئی تھی. یہ میں نے خود وہ دیکھا پاسپورٹ. وگ نہیں ہوتی جو ججوں نے وگ پہنی ہوتی ہے, وہ وگ اس کے اوپر بنی ہوئی تھی. تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ جج ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی میں چیف جج ہوں. انہوں نے جس طرح ان کی انگریزی ہوتی ہے اس طرح کی اس نے کہا کہ جی میں چیف جج ہوں. آپ پتہ نہیں وہ کسی ان کی ہائی کورٹ کے چیف جج تھے یا کدھر کے تھے, پر اس ملک میں جو حالت ہے وہ ہمارے سامنے ہے. اور وہ وہاں پہ پیسہ جمع کروانے آئے تھے, اور بڑا, اور وہ جو ایریا ہے وہ سینٹرل لنڈن کا ایریا تھا. تو وہاں پہ زیادہ تر جو لوگ بڑی بڑی کیش رقم لے کے آتے تھے, ان کا تعلق ان ممالک سے ہوتا تھا جو نان یورپین ممالک ہیں, جہاں پہ اس طرح عوام آسودہ نہیں ہے. لیکن ان کا جو حکمران طبقہ تھا, ان کے اگر آپ بینک اکاؤنٹس دیکھیں اس میں آپ کو زیادہ رقم نظر آتی تھی. کبھی وہ صبح آ جاتے تھے کہ جناب اتنا پیسہ جمع کروانا ہے. تو ایک ملک کی ایک جناب شخصیت آئی, وہ خاتون شخصیت تھی, اور مجھے ابھی تک یاد ہے کہ وہ صبح بینک کھولنے سے پہلے آ گئیں, اور ان کے ہاتھ میں بہت بڑا بیگ تھا. ہم جب بینک پہنچے تو مینیجر تھا, اس نے کہا کہ جناب جلدی جلدی کرو, ان کی جو ہے نا وہ گن کے آپ ڈالیں. تو وہ انہوں نے ایک نام لیا کہ جی یہ اس ملک سے ان کا تعلق ہے, اور وہ پاکستان کا بڑا دوست ملک ہے, اور یہ جناب ادھر کی بڑی امپورٹنٹ شخصیت ہیں. تو یہ رات کو کیسینو وغیرہ جو جاتے ہیں اور وہاں سے کوئی رقم جیتی یا کوئی بچی, تو اب یہ ان کے پاس اتنا زیادہ کیش تھا, تو انہوں نے کہا کہ میں ہوٹل میں نہیں چھوڑ سکتی اتنا زیادہ کیش, تو لہٰذا یہ میرے اکاؤنٹ میں ڈال دیا جائے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کبھی بھی آپ سوچ نہیں سکتے کہ کسی ترقی یافتہ مہذب ملک کے اندر وہاں کی جو اشرافیہ ہے وہ اس طرح کی حرکتیں کرتی ہوئی آپ کو نظر آئے. انفارچونیٹلی جس جانب حسین حقانی صاحب نے توجہ دلوائی ہے, یہ رویے آپ کو نظر آتے ہیں. حکمرانوں کو تو چھوڑ دیں, یہاں پہ تو بیوروکریسی کے اندر آپ کو یہ رویے نظر آتے ہیں. یہاں پہ تو کسی محکمے میں کوئی کلرک بیٹھا ہو, اس کے اندر آپ کو یہ رویہ نظر آتا ہے کہ جناب میری مرضی کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا. اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم یہاں پہ ہیں, اور وہ لوگ جو ہیں وہ ہم سے بہت آگے ہیں. ٹرمپ اور چائنا کے درمیان وہ جو ٹیرف والا معاملہ چل رہا ہے, ایک کہتا ہے ہم نے اتنا بڑھا دیا, دوسرا کہتا ہے ہم نے اتنا بڑھا دیا. اس کے اوپر میرے خیال میں ٹرمپ صاحب کو سبکی ہو سکتی ہے. اب اس طرح کی بھی خبر آ رہی ہے کہ کچھ چیزوں کے اوپر ٹیرف جو ہے ٹرمپ نے واپس لے لیا, یو ٹرن لے لیا. الیکٹرانکس پر 145% چینی ٹیرف ختم, صارفین کو ریلیف. اب ان کو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے, اور جتنی ڈھٹائی سے ٹرمپ انتظامیہ بار بار یہ کہتی ہے کہ جی یہ تو وہ ملک ٹیرف دے گا, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر اس ملک سے آپ سیب لے رہے ہیں 100 روپے کا, اور آپ کا ملک جو ہے اس کے اوپر 200 روپیہ ٹیرف لگا دے, تو ادھر سے تو وہ 100 روپے کا ہی بیچیں گے. ٹیرف تو یہاں پہ جو امپورٹر ہے اس کو پے کرنا پڑے گا. تو پہلے جو سیب وہ 2 روپے کا بیچ رہا تھا وہ 6 روپے کا بیچے گا. تو اینڈ جو یوزر ہے اصل نقصان تو اس کو ہوتا ہے, لیکن یہ کہتے ہیں جی وہ ملک پے کرے گا. تو انتہائی فضول قسم کی جو ہے نا وہ بات کی جاتی ہے, انتہائی سطحی قسم کی. پر اینی وے اس کے اوپر مجھے لگتا ہے کہ ٹرمپ صاحب کو کوئی بڑی سبکی ہونے جا رہی ہے. اب یہ بھی کہہ رہے ہیں, ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ شی جو ہے وہ بڑے عقل مند آدمی ہے, از اے پراؤڈ مین, از اے کلیور مین, از انٹیلیجنٹ مین, وہ کوئی ڈیل جو ہے وہ نیگوشیٹ کر لیں گے.
تو اب یہ پہلے تو ہر کسی کی یہ تصدیق کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی وہ بڑا انٹیلیجنٹ مین ہے، تو اس سے نظر آ رہا ہے کہ ان کے اوپر اب دباؤ پڑ رہا ہے اور ان کو لگ رہا ہے کہ میرے سے کوئی غلطی ہوگی. ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ ہر کوئی اسی طریقے سے ریٹیلیٹ کرے گا. یورپی یونین کی جانب سے بھی کیا گیا، کینیڈا کی جانب سے بھی کیا گیا، دیگر ممالک کی جانب سے بھی کیا گیا. تو انتہائی سطحی قسم کی ان کی جو پالیسیاں اب تک سامنے آئی ہیں اس کے اوپر لگتا ہے کہ ان کو سبکی ہونے جا رہی ہے. اور دوسری جانب چین بھی اپنے پتے بڑے اچھے طریقے سے کھیل رہا ہے. وہ یورپ سے بات چیت کر رہا ہے. اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ یورپ میں زیادہ انویسٹ کر رہا ہے. یورپین جو بانڈز ہیں ان کو خریدنے کی بات ہو رہی ہے، بلکہ کچھ خبریں تو ایسی ہیں کہ ان کو خریدا بھی جا رہا ہے. وہاں پہ وہ اپنی جو ایکسپورٹ ہے ادھر زیادہ کرے گا، یورپ سے زیادہ چیزیں خریدے گا. تو وہ اس طریقے سے کر رہا ہے. دوسری جانب انڈیا سے بھی وہ اپنے تعلقات بہتر کر رہا ہے. انڈیا بھی ایک بڑی منڈی ہے، ان کے ساتھ بھی ان کی تجارت ہوتی ہے. بلکہ انڈیا میں جو چین کے سفیر ہیں انہوں نے جناب یہ ٹویٹ بھی کی ہوئی ہے. انہوں نے بتایا کہ گزشتہ چند مہینوں کے دوران اس رواں برس 9 اپریل تک جو ہے نا چائنیز ایمبیسی اور کونسلیٹس نے انڈیا میں 85,000 ویزاز ایشو کیے ہیں انڈین سٹیزنز کو، تاکہ وہ ٹریول کر سکیں چائنا. اور یہ صرف اپریل تک ہے. ابھی پہلے 4 مہینے کے اندر 85,000 انڈین شہریوں کو وہاں پہ چائنا کی ایمبیسی نے اور کونسلیٹس نے ویزے ایشو کیے ہیں. آگے وہ لکھتے ہیں جو وہاں پہ ایمبیسیڈر ہیں چائنا کے کہ ویلکم مور انڈین فرینڈز ٹو وزٹ چائنا، ایکسپیرینس اینڈ اوپن سیف وائبرنٹ سنسیئر اینڈ فرینڈلی چائنا. تو چائنا تو کہہ رہا ہے کہ جی ہم انڈیا کے لیے اوپن بھی ہیں، ہم انڈیا کے لیے سیف بھی ہیں، ہم انڈیا کے لیے وائبرنٹ بھی ہیں. تو وہ ان سے اکانومی میں بھی اپنی چیزوں کو آگے بڑھانا چاہتا ہے. وہ ان سے تعلقات بہتر کر رہا ہے. آلدو کہ LAC کے اوپر ان کے بہت سارے مسائل ہیں، بہت کچھ ہے، لیکن اس کے باوجود یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. تو اس میں ہمارے لیے بھی سگنل ہے کہ اگر ہم مقامی منڈیوں کے اندر اگر اپنی کوئی چیز ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، کوئی تجارت کر سکتے ہیں، تو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا ملکی مفاد کس میں ہے.